आगाज करते हैं आपका जो लेक्चर है वो आयत नंबर 54 से है। और उसके लिए जो ये आपके सामने स्क्रीन है, ये एक दो पेजेस जरा फेंट है, जरा ध्यान से इसको देख लीजिएगा। नजर आ रहे हैं पेजेस आपको ये वाले? जी सर। अच्छा, इसमें आपने पिछले लेक्चर में पढ़ा है कि अल्लाह ताला ने मना किया था बनी इसराइल को। बारह उन्होंने गाय की पूजा की, गाय की परस्तिश की, गाय का बच्चा बना के। और अल्लाह ताला ने मूसा अलैहि इस्लाम को किताब दी और फुरकान बताया था आपको। किताब को फुरकान समझ लिया जाए तब भी दुरुस्त है, किताब को अलहदा रख के फुरकान उन मोजज़ात को कहा जाए जो अल्लाह के नबी अलैहि इस्लाम को मिले, मूसा को, तो वो भी दुरुस्त है। तो वो किताब और मोजज़ात या किताब और उसकी तालीम इसलिए थी ताकि तुम हदायत याफ्ता बन जाओ। अब आगे फरमाया, वइज़ क़ाला मूसा लिकौमी, जब कहा मूसा अलैहि इस्लाम ने अपनी कौम से, या कौमी, ए मेरी कौम, इन्नकुम ज़लमतुम अनफुसकुम, कि बेशक तुमने जुल्म किया है अपनी जानों पर। तो वो जुल्म क्या था? वो यही जुल्म था कि उन्होंने शिरक किया और अल्लाह ताला के साथ एक मखलूक को माबूद का दर्जा दे दिया। जिस तरह पिछले लेक्चर में भी आपने सुना है कि जानवरों को पूजना ये मज़ाहिब में रहा है। और शिरक की जो बुनियादी वजह बनती है वो है नफ़े और नुकसान की बुनियाद पर उसको अल्लाह ताला के शरीक बनाया जाता है कि इससे हमें नफ़ा मिलता है या ये हमें नुकसान पहुंचाता है। इस लिहाज से गाय की पूजा की गई है, घोड़े की पूजा की गई है, सांप की पूजा की गई है, हाथी बंदर तक की पूजा की गई है। तो ये चीजें आम हैं अक्सर मजाहिब में, अक्सर रवायात में। और अल्लाह ताला ने यहाँ फरमाया, इन्नकुम ज़लमतुम अनफुसकुम, बेशक तुमने जुल्म किया है अपनी जानों पर। इसका मतलब इस आयत से वाज़ेह होता है कि शिरक जो है वो जुल्म है। और दूसरा, कुरान मजीद से वैसे ही वाज़ेह हो जाता है, क्योंकि कुरान मजीद एक जगह पर एक चीज को बयान करता है, दूसरी जगह उसको एक्सप्लेन भी कर देता है। तो अल्लाह ताला ने इसको एक्सप्लेन भी किया हुआ है सूरह लुकमान में। लुकमान अलैहिस्सलाम अपने बच्चे को समझाते हुए, बेटे को नसीहत करते हुए फरमाते हैं कि या बुनैया ला तुशरिक बिल्लाहि इन्न शिरका लजुल्मुन अजीम, के है मेरे प्यारे बेटे जो शिरक ना करना, क्योंकि शिरक सबसे बड़ा जुल्म है। और ये आयत नबी अलैहिस्सलाम ने पढ़ी थी जब सूरतुल अनाम की आयत सहाबा को समझ नहीं आई थी कि अल्लज़ीना आमनू वलम यलबिसू ईमानहुम बिजुल्मिन उलाइका लहुमुल अमन, कि वो लोग जिन्होंने ईमान के साथ जुल्म की मिलावट नहीं की। उन्होंने आकर यही कहा था कि यहाँ जुल्म का लफ्ज आम है, तो जुल्म तो हर आदमी करता है अपने ऊपर, तो इसका मतलब है हमारी निजात नहीं होगी। तो अल्लाह के नबी अलैहि इस्लाम ने फिर ये आयत पढ़ी थी कि यहाँ जुल्म से मुराद इन्न शिरक का लजुल्मुन अज़ीम, कि बेशक शिरक बहुत बड़ा जुल्म है। और सूरह यासीन के अंदर जो आता है, वज़ल्ललनाहा, कि तमाम जानवर अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए मातहत बना दिए हैं। इसी तरह जो सूरह नहल में आता है, वल खैला वल बिगाल वल हमीर लितरकबूहा वजीना व यखलुकु मा ला तालमून, अल्लाह ताला ने जानवर बनाए, घोड़ा बनाया, गधा बनाया, खच्चर बनाया ताकि तुम उन पे सवारी करो। तो साफ ज़ाहिर है, आप सब जानते हैं कि जानवरों का बुनियादी काम इंसान की खिदमत करना है। ये काम जानवरों का नहीं है कि हम उनकी खिदमत में लग जाए और उनके मुजस्मे बनाकर नाउज़ुबिल्लाह उनकी पूजा और परस्तिश शुरू कर दें। तो लिहाजा जानवरों की जो इबादत की जाती है या उनकी पूजा पाठ की जाती है, ये इसलिए मारूफ रही है। यूनान के अंदर भी जब आप देखते हैं ना, ये जो सितारे हैं, बुर्ज वगैरह जो बनाए जाते हैं, उसके अंदर भी आपको पता है कोई शेर लियो द लाइन का बुर्ज है, इस तरह एक मछली पाइसेस वाला बुर्ज है। तो वो भी इसी को ज़हन में रखते हुए ख्याली तौर पर बनाए जाते हैं। तो अल्लाह ताला ने इसकी नफी की है और मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुमने अपनी जानों पर जुल्म किया है। हाँ, समझ आ गई थी जुल्म की बात? जी सर। अच्छा, फिर हाँ जी फरमाया, सर। इत्ती खाजी को मुलिजला, तुमने बछड़े को यानी कि गाय के बच्चे को अपना माबूद बना लिया है। अब फतूबु इला बारीकुम, अब तुम अपने रब की तरफ, अपने पैदा करने वाले की तरफ, बारी का मतलब होता है पैदा करने वाले, अल्लाह ताला का नाम भी है हुवल खालिकुल बारिउल मुसव्विरुल लहुल अस्माउल हुस्ना, पैदा करने वाला है। और तुम अब उसकी तरफ तौबा करो। अब ये तौबा किस तरह है? फक्तुलू अनफुसकुम, अब अपनी जानों को कत्ल करो, यानी कि तुम्हारा अब जुर्म तभी माफ हो सकता है जब तुम अपनी जानों को कत्ल करो। तो फरमाया फक्तुलू अनफुसकुम, तो अपनी जानों को कत्ल करो। इस्लाम के अंदर भी ये आपको पता है सजा मौजूद है कि कोई आदमी, पहले इस्लाम ने इस बात को वजाहत से बयान किया है कि ला इकराह फिद दीन, किसी को दीन के चूज करने में कोई दुश्वारी नहीं है, कोई उस पे इकराह नहीं है, कोई उस पे जबरदस्ती नहीं है। लेकिन जब वो दीन को चूज कर लेता है, इस्लाम को चूज कर लेता है, तो फिर उसके पास ये इख्तियार बाकी नहीं है कि वो वापस जाए।
کیونکہ اسلام اللہ تعالیٰ کا دین ہے، اور اسلامی ریاست کا کام یہ ہے کہ وہ ایسے لوگوں کو جو من بدل دینہ فقتلوہ، جو اپنے دین کو بدل ڈالے، اسلام میں آنے کے بعد واپس چلا جائے، جس کو آپ ارتداد کہتے ہیں، اپوسٹیسی یا مرتد کا جس کو کہا جاتا ہے، تو اس طرح کی سزا ہماری امت کے اندر بھی موجود ہے۔ یہ عبداللہ بن عباس کی روایت ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہاں پر بھی شرک کی سزا یہ تھی کہ قتل ہے۔ یہاں آپ کے لیے آسانی یہ ہے کہ اگر کوئی آدمی ارتداد کرتا ہے تو وہ توبہ کر لے تو اس کو معاف کر دیا جائے گا۔ تو فرمایا ذالکم خیر لکم عند بارئکم، یہ چیز یعنی کہ کمپنسیشن اب اسی صورت میں ہو سکتی ہے کہ تم اپنی جانوں کو قتل کرو۔ اس سے یہ بات بھی واضح ہوتی ہے کہ شرک اتنا بڑا ظلم ہے، اتنی بڑی زیادتی ہے، اتنا بڑا گناہ ہے کہ آدمی کا جو جسم ہے وہ اس قابل نہیں رہتا کہ وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرے، اور وہ اس قابل نہیں رہتا کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا تھا۔ وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، ہم نے انسانوں اور جنوں کو صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کی ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ بھی فرمایا ما کان لبشر ان یؤتیہ اللہ الکتاب والحکم والنبوۃ، کہ میں کسی بشر کے لیے یہ جائز نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو نبوت عطا کر دے، کتاب عطا کر دے، حکم عطا کر دے۔ سورہ آل عمران میں ہے، کتاب دے دے، حکم دے دے، حکمت عطا فرما دے، اور اس کو نبوت عطا فرما دے، اور وہ لوگوں سے ان یقول للناس کونوا عبادا لی، تو وہ لوگوں کو کہے کہ میرے بندے بن جاؤ۔ یہ کسی نبی کو روا نہیں ہے، کسی نبی کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ لوگوں کو اپنے بندے بناتا رہے، بلکہ ولاکن کونوا ربانیین، بلکہ اس کا کام یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے بندے بنائے، کیونکہ پیدا کرنے والا صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یا کسی نبی نے علیہ الصلوۃ والسلام نہ تو دعویٰ کیا ہے کہ وہ پیدا کر سکتا ہے، کسی نے کوئی چیز پیدا نہیں کی، اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو پیدا کیا ہے۔ تو ہمارے اور آپ کے جسم کا کام کیا ہے کہ وہ جس نے پیدا کیا ہے اس کے لیے خاص ہو جائے۔ عبادت کی تمام چیزیں التحیات للہ والصلوات والطیبات، زبانی باتیں بھی اللہ کے لیے ہیں، جسمانی باتیں بھی اللہ کے لیے ہیں، اور جو مالی باتیں ہیں وہ بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ہے۔ یہ آباد نماز میں پڑھتے ہیں۔ تو لہٰذا فیصلہ یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اپنی جانوں کو قتل کرو، ذالکم خیر لکم عند بارئکم۔ اور یہ جو موت کی سزا ہے، یہ آپ کو پتہ ہے یہ کوئی ہمارے ہاں نا عجیب سا رویہ ہے۔ پہلی بات تو آپ سے یہ سوال پوچھا جائے گا کہ کیا جو انسان ہے اس میں رحم کے جذبات ہوتے ہیں؟ جی سر ہوتے ہیں۔ اچھا، پہلا سوال یہ، اب وہ رحم کے جذبات ہوتے ہیں کیوں جی؟ باقی کلاس بھی بتائے جی۔ جی سر۔ اچھا، دوسرا سوال یہ ہے کہ وہ رحم کے جذبات پیدا کون کرتا ہے آپ کے اندر؟ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے۔ اللہ تعالیٰ ہی پیدا کرتا ہے، تو اب ماننا پڑے گا کہ اللہ تعالیٰ زیادہ رحم والا ہے، آپ کی نسبت بھی اللہ زیادہ رحم والا ہے، کیوں جی؟ بے شک بے شک۔ تو اب سوال یہ بنتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اگر ہم سے زیادہ رحم والا ہے، وہ انسانوں سے زیادہ رحم والا ہے، ایک عقلی طور پہ ثابت ہوتی ہے بات کہ جس نے انسانوں میں رحم ڈالا ہوا ہے وہ خود کتنا رحم دل ہوگا۔ اور اس کی رحم دلی کی ایک بہت بڑی عقلی دلیل بھی موجود ہے، حسی دلیل موجود ہے، کہ آپ لوگوں کو، مجھے، اپنے آپ کو گناہ کرتے ہوئے دیکھتے ہیں، ہر آدمی کو پتہ ہے وہ گناہ کرتا ہے، گناہ کرتے ہوئے، بڑے بڑے گناہ کرتے ہوئے آپ دیکھتے ہیں لوگوں کو کہ گناہ ہو رہے ہیں، اس کے باوجود اللہ تعالیٰ اتنا رحم دل ہے کہ وہ کسی نہ کسی وجہ سے ان کو ڈھیل دے دیتا ہے کہ تاکہ معافی کی طرف آ جائے، کیونکہ اس کی رحم دلی۔ اب جو اتنا رحم دل ہے، آپ یہ ذرا کمپیریزن آپ نے کرنا، آپ بہت رحم دل ہیں، ڈاکٹر بہت رحم دل ہے، بتائیے ڈاکٹر رحم دل ہونے کے باوجود بعض اوقات مریض کا ہاتھ یا بازو کیوں کاٹ دیتا ہے؟ جی، یہ ظلم نہیں؟ سر اس کی بہتری کے لیے، تاکہ وہ زیادہ یعنی کہ اس کو ڈیمیج نہ کرتے۔ نہیں، اب اسے رحم دل کہیں گے یا ظالم کہیں گے؟ سوال یہ بنتا ہے۔ سر رحم دے۔ آپ اگر کوئی آدمی آپ سے ٹیکنیکلی پوچھے کہ آپ نے ڈاکو کو یا قاتل کو تو بڑا ظالم قرار دیا ہے، اس نے بھی بازو ہی کاٹا تھا، تو ڈاکٹر کو آپ رحم دل قرار دے دیں تو اس کا آپ کیا جواب دیں گے؟ سر ڈاکو کی تو ٹینشن ہمیں ہارم کرنا تھی نا، لیکن ڈاکٹر نے تو ہماری بہتری کے لیے ہمارے یعنی کہ جو پارٹ ہے اس کو کٹ ڈاؤن کیا ہے۔ ہاں، بس یہ کلاس کو یہ سمجھانا مقصود تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اگر کسی کو کہا ہے نا کہ اس کو قتل کر دو، تو اس کا یہ حکم بھی رحم سے خالی نہیں ہے۔ آپ انڈرسٹینڈ جی؟ سمجھ آ گئی بات کی؟ جی سر۔ اللہ تعالیٰ اگر کسی چیز کی سزا قتل تجویز کر دے تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کی رحم دلی کے اندر ہی آتا ہے،
کہ اللہ وحدہ لا شریک چونکہ ہم سے زیادہ رحم کرنے والا ہے، ماں سے زیادہ رحم کرنے والا ہے، باپ سے زیادہ رحم کرنے والا ہے، ریاست سے زیادہ رحم کرنے والا ہے، تو اسی نے جب کہا نا کہ قتل کرو اپنے، اس کا مطلب اللہ کو بھی رحمان اور رحیم ہونے کے لحاظ سے حکم دیتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ وحدہ لا شریک نہیں چاہتا کہ معاشرہ اور سوسائٹی اس میں بگاڑ پیدا ہو، اور بجائے اس کے کہ ہزاروں کی تعداد میں، سینکڑوں کی تعداد میں لوگ قتل ہوں، ایک آدمی کے قتل سے ہزاروں لاکھوں کی جان بچ جاتی ہے، بالکل اس طرح جس طرح ایک چھوٹے سے باڈی پارٹ کی قربانی سے باقی جسم بچ جاتا ہے۔ فرمایا ذالکم خیر لکم عند بارئکم، یہ تمہارے رب کے ہاں بہتر ہے۔ تو فتاب علیکم، یہ نا پھر وہ تفسیروں کی روایات ہے، بہرحال یہاں سے واضح ہوتا ہے کہ انہوں نے ایک دوسرے کو قتل کیا، اور بعض روایات کے اندر یہ آتا ہے کہ کچھ لوگ جو پچھلے جو گائے کے بچے کے مجاور بنے تھے اور جو مجاور نہیں بنے تھے، تو انہوں نے ایک دوسرے کو قتل کیا، اور 70,000 جو ہے وہ اس معاملے میں قتل ہو گئے، اور جو قتل ہو گیا اس کی توبہ بھی قبول ہوگی، اور جو بچ گیا اس کی توبہ بھی قبول ہوگی۔ خیر یہ مختلف قسم کی روایات ہیں، ہم ان کو نہ صحیح کہتے ہیں نہ اس کو غلط کہتے ہیں۔ اور یہ جو فتح علیکم ہے، وہ جو اوپر والی آیت آپ نے پڑھی ثم عفونا عنکم من بعد ذالک، یہ قتل کے بعد ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے قتل کی وجہ سے ان کو معاف فرما دیا، اور اس سے آپ کی بھی عظمت امت محمدیہ کی بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے آسانی یہ کر دی ہے کہ آپ گناہوں سے توبہ کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو معاف فرما دیتا ہے۔ فرمایا انہ بے شک وہ هو التواب الرحیم، وہی توبہ قبول کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے، یعنی کہ اللہ وحدہ لا شریک توبہ کو قبول کرنے والا ہے اور لوگوں پہ رحم کرنے والا ہے۔ اور اس واقعے میں تمہارے لیے بہت بڑی نشانی ہے کہ اللہ وحدہ لا شریک نے تمہیں شرک کے بارے میں آگاہ کر دیا ہے، اور اس بات سے بھی آگاہ کر دیا ہے کہ اللہ تعالیٰ شرک کو معاف نہیں کرے گا۔ آگے فرمایا وَإِذْ قُلْتُمْ مُوسیٰ، اب یہ سمے ابھی آپ فلسطین کے حوالے سے بھی دیکھ سکتے ہیں، جس طرح وہاں پہ بچوں کے ساتھ، عورتوں کے ساتھ، نوجوانوں کے ساتھ، اور وہاں پر جو قتل عام ہو رہا ہے، جینوسائیڈ ہو رہا ہے، تو یہ جو قوم ہے یہ اس طرح کے کام کرتی رہی ہے، کیونکہ اس نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی تنگ کیا، اور آپ کو قرآن مجید کے اندر اللہ نے واضح طور پہ فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تکونوا کالذین آذوا موسیٰ، اے ایمان والو ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا جنہوں نے موسیٰ علیہ السلام کو تکلیف دی۔ فبرأہ اللہ منہ، تو اللہ تعالیٰ نے پھر موسیٰ علیہ السلام کی برات کی، ان کو ان کے ظلم سے نکالا، وقان عند اللہ وجیہا، اور موسیٰ علیہ السلام اللہ کے ہاں بہت زیادہ عزت والے تھے۔ سورہ احزاب کا آخری رکوع ہے، سورہ احزاب 22ویں پارے میں۔ یہاں فرمایا وہ اسکول جب تم نے کہا، بنی اسرائیل کی کہانی یہ تھی کہ یہ نا عجیب و غریب قسم کے بہانے، عجیب و غریب قسم کے سوال کرتے تھے۔ آپ کہنے لگے وہ اسکول تم یا موسیٰ، جب موسیٰ علیہ السلام سے تم نے کہا لن نؤمن لک، ہم ہرگز تجھ پر ایمان نہیں لائیں گے، اب ایمان نہیں لائیں گے، حتیٰ یہاں تک کہ نر اللہ جہرتن، یہاں تک کہ ہم اللہ تعالیٰ کو اپنے سامنے نہ دیکھ لیں۔ اب انہوں نے نیا مطالبہ نازل کر دیا اپنی عقل کے مطابق کہ ہم اس وقت تک ایمان نہیں لائیں گے جب تک آپ ہمیں اللہ تعالیٰ کو سامنے نہ دکھا دیں۔ تو یہ جو موضوع ہے مکمل یہ سورہ اعراف میں موجود ہے، یہ 70 آدمی تھے، تو 70 آدمیوں نے کہا کہ جی ہم تو اس وقت ایمان لائیں گے جب اللہ تعالیٰ ہمارے سامنے آئے۔ آپ بتائیں جی اس کا کیا جواب ہے؟ سر ایمان تو تبھی ہے نا جب انسان بغیر دیکھے لائے۔ ہاں جی، اصل میں نا پہلا تو آنسر یہ بنتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک ہوتا، آپ کے ہاتھ میں موبائل ہے، آپ کے اس وقت سامنے لیپ ٹاپ ہے، آپ کے سامنے کئی چیزیں پڑی ہوں گی، وہ صادر ہے، آپ کو ماننا پڑے گا، وہ مینوفیکچر ہوئی ہیں، اور مینوفیکچرنگ ان کی ہوئی ہے ڈیزائننگ کے بعد۔ کسی نے اس کو ڈیزائن کیا، ڈیزائن کرنے کے بعد آپ کا اپنا مکان دیکھ لیں جس میں آپ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ کسی نے ڈیزائن کیا ہے، ڈیزائن ہونے کے بعد اس کو کنسٹرکٹ کیا گیا ہے۔ ہاں جی ٹھیک ہے کہ نہیں جی؟ جی سر۔ تو یہ مکان یہاں پر موجود ہے، یہ مکان کا یہاں ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ اس کو کسی نے مینوفیکچر کیا ہے، اور یہ دلیل ہے کہ اس کو کسی نے ڈیزائن کیا ہے۔ اب اللہ تعالیٰ نے اس لیے فرمایا حصی مثالیں دے کر، اور سائنس ساری کی ساری ڈیپینڈ کرتی ہے حواس خمسہ پر۔ جب وہ آبزرویشن کرتی ہے وی ول آبزرو دا آئٹمس، ہم چیزوں کو نہ آبزرو کریں گے، اس کے بعد وی ول ٹیک سم انفرنسز، ہم اس سے رزلٹ نکالیں گے، اور رزلٹ اس کو پھر ہم ہائپوتھیسس سے گزاریں گے، اس کا ایک مفروضہ قائم کریں گے کہ اس طرح ہوتا ہے، پھر ہم اس کی لا اور تھیوری کا تو اس کو کنورٹ کر دیں گے، ٹھیک ہے جی، لا بنا دیں گے، اور لا اگر مزید ڈیفائن ہو جائے تو اس کو ہم تھیوری کی شکل دے دیں گے۔ یہ سائنٹیفک پروسیس آپ جانتے ہوں گے، درست ہے جی؟ جی سر۔
اسی بیس پر آپ نے کیا کیا، آپ نے ایک اصول بنایا کہ اونچائی سے گرنے والا ہلاک ہو جاتا ہے، آپ نے اصول بنایا کہ زہر کھانے والا مر جاتا ہے، آپ نے کئی اور اصول بھی بنائے ہوئے کہ اگر کوئی اوپر سے انکلائنڈ پلین ہو تو چیز نیچے آ جاتی ہے۔ تو اسی طرح اللہ تعالیٰ نے نشانیاں بنائی ہوئی ہیں۔ اب دیکھیے اللہ تعالیٰ نے نشانی آسمان، زمین، پھر آسمان، اس کے اوپر یہ سارے ستارے، پھر زمین، زمین سے چیزوں کا نکلنا، یہ ساری کس کی نشانی ہے؟ یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی نشانی ہے۔ پھر آپ اس چیز کے بھی قائل ہیں کہ معاشرے کے اندر یہ جو ہے نا اکنامیکلی معاشی اعتبار سے تفاوت ہوتا ہے، ڈفرنس ہوتا ہے، کوئی آدمی چھوٹے گریڈ کا ہے، کوئی بڑے گریڈ کا ہے۔ کیا خیال ہے؟ جی سر۔ اچھا اس کو اور ہم سمپل ایسے کرتے ہی ہیں، ہے۔ اور سمپل کرتے ہیں۔ آپ جانتے ہیں ہمارے ملک کی سب سے پاپولر گیم کیا ہے؟ کون سی ہے جی؟ سب سے بری پب جی۔ اب پب جی تو ہے، لیکن ہمارے ملک کی سب سے جو مشہور گیم جس میں پاکستان بہت پیسے لگاتا ہے، وہ صحیح ایک ہی گیم ہے نا، وہ بہت زیادہ ہے، کون سی گیم؟ سر کرکٹ، ہاں کرکٹ جی، کی بات کر رہے ہیں آپ؟ ہاں کرکٹ کی بات کر رہا ہوں۔ آپ دیکھیے کرکٹ کے اندر اگر آپ اس کی اگزامپل لینا تو آپ اگر تماشائی ہیں تو آپ کو گراؤنڈ میں جانے کا اختیار تو ہے، لیکن آپ کو پچ پہ جانے کا اختیار نہیں ہے۔ کیا خیال ہے؟ بالکل سر۔ اب باقی بھی بولیں جی، باقی سوچ نہیں گئے جی، باقی سن رہے ہیں جی بات؟ جی سر۔ جی سر۔ یس سر۔ تو سوال میں اپنی پریزنس شو کیا کرے نا جی۔ وہ آپ کو میں نے پوچھا ہے کہ آپ اور میں نکلتے ہیں، ہم اسٹیڈیم پہنچتے ہیں، گاڑی پارک کرتے ہیں، میں کھلاڑی ہوں، آپ تماشائی ہیں، میں اسٹیڈیم کے اندر سے گزرتا ہوں، گزرتے گزرتے مجھے پروٹوکول ملتا ہے، دروازے کھلتے چلے جاتے ہیں، میں اندر چلا جاتا ہوں، ڈریسنگ روم تک پہنچتا ہوں، وہاں سے اپنا سامان لیتا ہوں اور میں گراؤنڈ میں چلا جاتا ہوں۔ آپ کے ساتھ ایسا کیوں نہیں ہوتا؟ کیونکہ ہم آڈینس ہیں، دیکھنے والے ہیں۔ آپ اسپیکٹیٹرز ہیں، آپ دیکھنے کے لیے آئے ہیں، تو آپ کی ایک خاص بات ہے۔ اگر کوئی نبی ہو نا، رسول ہو علیہ السلام، وہ تو اللہ تعالیٰ سے کہہ سکتا ہے کہ یا اللہ مجھے دکھا، ایسے کر، تاکہ میرا دل مطمئن ہو جائے، کیونکہ میری ذمہ داری بہت زیادہ ہے۔ تو عام آدمی کا نہیں بنتا۔ عام آدمی کا کام یہ ہے کہ وہ نشانیوں پر ایمان لے آئے کہ نشانیاں جو موجود ہیں، اور میں عقلی طور پر بھی نشانیوں سے تو رزلٹ نکالتا ہوں، نشانیوں سے ہی تو میں رزلٹ نکالتا ہوں۔ ہم ٹچ کر کے دیکھتے ہیں یہ ہاٹ ہے، ہم ٹچ کر کے دیکھتے ہیں یہ کولڈ ہے، ہم ٹچ کر کے دیکھتے ہیں یہ اس طرح ہے، ہم زبان سے ٹیسٹ کرتے ہیں یہ کڑوا ہے یا میٹھا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ہمارے اندر موجود ہیں، تو لہٰذا یہ کہنا کہ اللہ تعالیٰ کو ہمارے سامنے لے کر آؤ تو یہ مطالبہ ہی غلط ہے۔ پھر اس کو آپ پری میچور مطالبہ بھی کہہ سکتے ہیں۔ بعض مطالبہ ہے پری میچور، اور پری میچور مطالبہ آپ بھی پورا نہیں کرتے۔ ایک آدمی جس نے آپ کے پاس جاب نہیں کی ہے، وہ آپ سے پہلے ہی کہے میں نے تنخواہ دے دو، بتائیے اس کا ہی مطالبہ درست ہوگا؟ نو سر۔ نو سر۔ اس کا مطلب ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جن لوگوں نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ ہم ہرگز ایمان نہیں لائیں گے، یہاں تک کہ لوگ ہم اللہ تعالیٰ کو دیکھ لیے۔ 17 آدمی تھے، ان کا ذکر ہے سورہ اعراف کی آیت نمبر 155 میں۔ فرمایا وَاخْتَارَ مُوسَىٰ قَوْمَهُ سَبْعِينَ رَجُلًا لِمِيقَاتِنَا فَلَمَّا أَخَذَتْهُمُ الرَّجْفَةُ، کہ 70 آدمی جو ہے نا وہ نکلے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کے اس مطالبے کی وجہ سے ان کو کہا کہ انہوں نے لے آؤ ساڑھے کو۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب ان کو بجلی نے آ لیا تو اب سارے مر گئے، وہاں پر 70 کے 70 آدمی مر گئے۔ اب 70 آدمی جو مرے ہیں ان کی صاف ظاہر ہے پیچھے فیملی بھی موجود تھی۔ جس طرح آپ اسکول کے ٹرپس میں جانتے ہیں کہ والدین اپنے بچوں کو اسکول ٹرپ کے لیے چھوڑ کے اپنا گھر چلے جاتے ہیں، اور اسکول والے ٹرپ پر لے جاتے ہیں بچوں کو، اور پھر وہ کس کی ذمہ داری بن جاتے ہیں؟ اسکول والوں کی۔ ہاں اسکول والوں کی۔ پھر اسکول والے جانے، اور وہ آپ شام کو اپنے بچے کو پک کرنے کے لیے جائیں، اللہ نہ کرے بچہ آگے سے نہ ملے، تو صاف ظاہر ہے کہ آپ اسکول والوں کو پکڑیں گے نا کہ کدھر کیا ساڑا بچہ۔ بالکل ایسے ہی وہ 70 آدمی مر گئے۔ اللہ تعالیٰ نے تجلی کی، اب تجلی تھی یا بجلی تھی، بہرحال وہ وہاں لفظ ہے رجفہ کے، تو رجفہ ہلا دینے والا کوئی چیز، کوئی ایسی چیز جس نے ان کو مار دیا، ختم کر دیا۔ اب موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے لو شئت اہلکتہم من قبل وایایا اتہلکنا بما فعل السفہاء منا ان ہی الا فتنتک تضل بها من تشاء وتهدی من تشاء انت ولینا فاغفر لنا وارحمنا وانت خیر الغافرین۔ یہ نا موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی۔ تو اب دعا کا مطلب یہ تھا کہ یا اللہ میں 70 بندے لے کر آیا ہوں، پیچھے ان کی فیملیاں مجھ سے پوچھیں کہ 70 بندے کدھر گئے، تو لہٰذا اگر یہ بیوقوف ہے اور یہ بیوقوفی کے تحت یہاں پر آ کے ہم مر گئے ہیں تو یا اللہ تیری مہربانی معاف کر دے۔
تو اللہ تعالیٰ نے یہاں لفظ بولا ہے سائقہ کا. فرمایا جب انہوں نے یہ مطالبہ کیا وہاں پہنچے, سورہ اعراف آیا نمبر 155, تو اللہ فرماتا ہے فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ. آخذت, یہ دیکھ سکتے ہیں آپ, آخذت یہ ہے مؤنث کا صیغہ, اور سائقہ کے آخر میں آپ کو گولتا نظر آ رہی ہے. جس طرح خواتین واقف ہیں, جو عورتیں ہیں ان کے نام کے آگے گولتا آپ اردو میں دیکھتے ہو پڑھی نہیں جاتی, جیسے ماجدہ, راشدہ, حامدہ. تو یہ الفاظ اس طرح سائقہ, یہ اصل میں ہے سائقۃن. تو ان کو سائقۃن یعنی کڑک نے پکڑ لیا. وان تم تنظرون, اور تم دیکھ رہے تھے, یعنی کہ لوگ وہاں موجود ہیں کہ ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں کہ وہ آدمی کڑک کی وجہ سے مرتا جا رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ثم بعثناکم, موسیٰ علیہ السلام کی دعا جو سورہ آراف کی آیت نمبر 155 میں اللہ نے قبول کر لی. ثم بعثناکم, پھر اللہ فرماتا ہے تمہیں ہم نے دوبارہ من بعد موتکم زندہ کر دیا. اچھا, یہاں پر لفظ ہے موت کا, اس کا مطلب ہے وہ واقعی مر گئے تھے, یہ نہیں کہ ان پہ بے ہوشی طاری ہوئی تھی, کیونکہ یہ لفظ واضح طور پہ اللہ نے فرمایا ہے. اور موت کا لفظ اردو میں عام استعمال ہوتا ہے اس آدمی کے لیے جو دنیا سے رخصت ہو جائے اور اس کی حواس ختم ہو جائے اور وہ بے حس و حرکت ہو جائے, اس کی روح نکل جائے. اس کا مطلب ہے کہ اللہ وحدہ لا شریک کا اصول اور ضابطہ یہ ہے کہ کوئی مرنے والا واپس نہیں آتا, لیکن اللہ وحدہ لا شریک اپنے اس اصول اور ضابطے کے خلاف کر سکتا ہے, کیونکہ وہ ہر چیز پر قادر ہے. لہذا وہ جب چاہے, جس وقت چاہے, جیسے چاہے کسی مردہ کو واپس لے آئے, اس کی مرضی ہے. تو فرمایا ثم بعثناکم من بعد موتکم, پھر اللہ نے تمہیں دوبارہ زندہ کر دیا من بعد موتکم, تمہاری موت کے بعد, لعلکم تشکرون, تاکہ تم شکر گزاری کرو. اس کا مطلب ہے کہ جب بھی آدمی کسی مصیبت سے بچتا ہے, دعا کرتا ہے, اور اللہ اس کو مصیبت سے نکال دیتا ہے, تو پھر بتائیے اس کا کیا کام ہے, کیا کرے وہ؟ ہاں جی, شکر کرے. اس کا کام ہے شکر گزاری کرے. اور شکر گزاری کی سب سے ایزی جو ایکسپلینیشن ہے وہ یہ ہے اے مالو اعلی داؤد شکرن. اس کا سب سے اصل جو ڈیفینیشن ہے یا اس کا اصل میننگ ہے وہ یہ ہے کہ شکر گزاری کا مطلب ہے جسم کے اعضاء, جسم کے تمام اعضاء, اس میں دماغ بھی ہے, دل بھی ہے, آپ کے ہاتھ بھی ہیں, پاؤں بھی ہے, زبان بھی ہے, یہ تمام اعضاء وہ کام کریں جس کی اللہ نے اجازت دی ہے, اور ان سے بچے جس کی اللہ تعالیٰ نے اجازت نہیں دی. یہ ہے اصل شکر گزاری. اس کو کہتے ہیں پریکٹیکل شکر گزاری, کہ آپ نے اللہ تعالیٰ کی جو بلیسنگز ہیں, جو اللہ نے آپ پہ بیسٹو کی ہیں, آپ کے اوپر دی ہیں, آپ کو اس سے نوازا ہے, تو آپ اپنے جسمانی چیزوں کو بروئے کار لا کر وہی کام کریں جس کام کے لیے ان کو پیدا کیا گیا ہے. اور آنکھوں کو اس جگہ استعمال کریں جو اس کے لیے حلال ہے, کانوں سے وہ چیزیں سنیں جو کانوں کے لیے حلال ہے, پاؤں سے اس طرف چل کے جائیں جس طرف جانا درست ہے, ہاتھ سے وہ چیز پکڑے جس کو پکڑنا درست ہے, اور ذہن سے وہ چیزیں سوچے جن کو سوچنا درست ہے. اور اگر کوئی ذہن میں ایسی ویسی بات آتی ہے, وَإِذَا مَسَّهُم مِّنَ الشَّيْطَانِ طَائِفٌ, اللہ فرماتا ہے کہ جب ان کو شیطان کی طرف سے کوئی مسئلہ آتا ہے, وہ ان کو کچوکے مارتا ہے, ان کے ذہن میں وسوسہ ڈالتا ہے, تو تذکروا, یہ اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں, فَإِذَا هُم مُبْصِرُونَ, اور فوراً روشنی کے اندر آ جاتے ہیں. یعنی کہ اللہ تعالیٰ فوراً ان کی روشنی کر دیتا ہے ان کے لیے, اور یہ وہ ظلمت جو گناہ پہ مجبور کرتی ہے اس کی جگہ پر ان کے اندر ایمان کا نور روشن ہو جاتا ہے. اٹس جسٹ لائک الیکٹریسٹی بٹن, کہ جیسے ہی کمرے میں لائٹ, آپ کو پتہ ہے ٹیکنیکلی جب گھروں کی وائرنگ ہوتی ہے تو دروازے کے بالکل ساتھ بٹن لگانے کا کیا مقصد ہوتا ہے؟ ہاں جی سر تاکہ بچے وغیرہ یا کسی کو کرنٹ نہ لگ جائے. نہیں, دوبارہ پھر میرا سوال سمجھے. میں کہہ رہا ہوں دروازہ جب اوپن ہوتا ہے نا, باہر سے آپ جب دروازہ کھولتے ہیں تو دروازہ کھولنے کے ساتھ ہی آپ کی نا وائرنگ ہوئی ہوتی ہے. مور پروبیبلی جو ہے نا وہ آپ کے لیفٹ سائڈ پہ نا, دروازہ کھولتے ساتھ ہی لیفٹ سائڈ پہ بٹن ہوتے ہیں سارے. کیا ریزن ہے؟ سر وہ وہی ہوتا ہے کہ وائرنگ کا جو بھی مسئلہ ہوگا تو وہ ایک سائڈ پہ یعنی کہ باہر کی طرف سے ہی, اور وہاں پہ بند ہو جائے سارا کچھ. سر یہ بھی ہے کہ انٹر ہوتے ساتھ ہی آپ لائٹ آن کر سکیں. ہاں, یہ سب سے لاجیکل چیز ہے کہ انٹر ہوتے ساتھ ہی دیکھیں نا, وہ جو الیکٹریسٹی کا آپ نے دیا ہوا ہے کنیکشن, وہ اندر بھی ہو سکتا ہے, اندر جا کے بیڈ کے پاس, لیکن وہ ساتھ والا کیوں ہوتا ہے؟ ٹیکنیکلی ہوتا ہے. وہ ٹیکنیکلی اس لیے ہوتا ہے کہ انٹر ہوتے ساتھ آپ باہر کھڑے ہوتے ہی آپ اندر دروازہ ہاتھ کر کے نا اس کو آن کر سکتے ہیں. بعض اوقات کمرے میں بہت زیادہ اندھیرا ہوتا ہے اور آپ کو جانا سے ڈر لگتا ہے, آپ کو ڈر لگتا ہے اندر کوئی خطرناک چیز نہ ہو, تو آپ پھر باہر سے لائٹ جلا سکتے ہیں. یہ اس کی مین ریزن ہے جو میں نے ایک الیکٹریشین سے پوچھی تو اس نے مجھے بتایا تھا, یہ اس کی وجہ ہے. سمجھ آ گئی تھی سب کو؟ جی سر. تو اب یہ جو ہے نا تذکروا فَإِذَا هُم مُبْصِرُونَ, اس کا مطلب ہے جب بھی آدمی کے ذہن میں کوئی غلط خیال آئے
तज़क्करू उसका काम है अल्लाह का जिक्र करे बोल के, तो कहे कि या अल्लाह मैंने इस काम से बाज रहना, बार बार अल्लाह का जिक्र करे, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़े, बार बार बटन ऑन करता रहे, कहता रहे यहाँ तक कि अल्लाह उसको इससे बचा ले। तो ये है जी शुक्रगुजारी। फरमाया वज़ल्लल्ना अलैकुमुल गमामा, हमने तुम्हारे ऊपर बादल का साया किया। अल्लाह ताला फरमाता है आगे जो नेमतें गिनवाते हुए कि अल्लाह ताला ने बादल का साया किया, वज़ल्लल्ना अलैकुमुल गमामा, और वअंज़लना अलैकुमुल मन्ना वस्सलवा। तो ये जो सहरा है ना, इसके अंदर से गुजर रहे थे ये, खाने के लिए भी कुछ नहीं था इनके पास। और आपको पता है सहरा का टेम्परेचर क्या होता है जी? जी, डेजर्ट बहुत गर्म। बहुत गर्म गर्म होती होता है, बात। वहां रेत ही रेत होती है, सूरज की रोशनी वहां डायरेक्ट पड़ती है। फिर आपको पता है सहरा की एक मौत जो है वो बहुत ही भयानक होती है। उसकी एक वजह शायद आपको पता हो, इफ यू हैव स्टडीड द फिजिक्स थ्योरी ऑफ मिराज, इसको कहते हैं सराब, सराबे नजर। यानी कि सहरा में आप जाए ना तो लाइनें सी होती है रेत की, दूर आप देखें तो वो रेत चमकती है पानी की तरह। आप ना प्यास के मारे ना वहां चलते जाते हैं कि यार वहीं पानी होगा, और वो प्यास आपको ना ले जाई जाती है, जब वहां पहुंचते वहां कुछ नहीं होता। तो ये जो सहरा में ना बंदा इस तरह मर जाता है, यानी कि फिरते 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 आखिरकार उसके जिस्म का पानी खुश्क हो जाता है, और वहीं पर वो जानवरों की खुराक बन जाता है। अल्लाह ताला महफूज रखे। अब वो सहरा के अंदर है, सहरा में खाने की चीज भी नहीं है, पीने की चीज भी नहीं है, और ऊपर से गर्मी उनको जलाई दी जा रही है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर फरमाया हुआ है सूरह फातिर में, वमा यस्तविल आमा वल बसीर वला ज़ुलुमातु वला नूर वला ज़िल्लु वला हरूर। फरमाया साया और धूप बराबर नहीं है, साया और धूप बराबर नहीं है। क्यों जी? जून का महीना हो और आपको सड़क पर खड़ा कर दिया जाए, और सूरज जो है वो 48-50 टेम्परेचर दे रहा हो, और आपके सामने एक आदमी साहिबान के नीचे खड़ा हो या छतरी लेकर खड़ा हो, तो आप समझेंगे ना कि वो मुझसे बेहतर खड़ा हुआ है, क्योंकि वो साए के अंदर है। हाँ जी। जी बिल्कुल सर। तो फरमाया वज़ल्लल्लाह, हमने तुम्हारे पर बादल का साया कर दिया। अल्लाह अकबर। ये बादल क्या है? ये भी अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है कि इंसान मायूस हो जाता है, और अल्लाह फरमाता मिन बादि मा काना तो यनशुरु रहमता। सूरह शूरा में फरमाया कि अल्लाह ताला, ये लोग मायूस हो जाते हैं लेकिन अल्लाह ताला इनके लिए बादल को फैलाता है, फिर बादल से बारिश नाजिल फरमाता है। जिस तरह आज पाकिस्तान के अंदर स्मोक का मसला है, इतने सारे इकट्ठे हो जाए दिमाग, तो आप जितने मर्जी कर लें वो बारिश नहीं बरसा सकते जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला बरसाता है। और कैसी बात है कि आप सोए हुए हो बारिश बरस रही है, आप लेटे हुए हो बारिश बरस रही है, आप सुबह उठते हैं पता चलता है पूरा लाहौर, ये पूरा कराची, ये पूरा मुल्क जो है सैराब हो गया है। बिला शक व शुबा अल्लाह वहदहू ला शरीक की ये जो बारिश है, इन्ना फी ज़ालिका लज़िक्रा लिमन कान लहू क़ल्बुन अव अलक़ा समा व हुवा शहीद। अगर आदमी का दिल जिंदा है, कान उसके सुन रहे हैं, और वो अल्लाह ताला की गवाही देने वाला है कि मैं वाकई बात को समझने की कोशिश करूंगा, तो बारिश से बड़ी भी कोई दलील नहीं है अल्लाह को समझने की। अल्लाह की कसम है, पूरी कायनात में कोई ऐसा इरिगेशन सिस्टम नहीं है जो इतनी साइंटिफिकली सैराब करता है जिस तरह अल्लाह ताला की बारिश सैराब करती है। क्या ख्याल है? जी सर एग्जैक्टली। फरमाया वांजलना अलैकुमुल मन्ना वस्सलवा, और अल्लाह ताला ने तुम्हारे पर नाजिल किया मन और सलवा। तो ये मन और सलवा मशहूर चीजें हैं आपके पास। घी का नाम सलवा है, लोगों ने रखा होता है। तो नबी अलैहिस्सलाम ने इसकी तफसीर खुद की हुई है सही मुस्लिम में। फरमाया अलकमा तो मिनल मन्नी व माउहा शिफाउल लिल आइन। ये जो मन है, ये खुम्बी, ये ना समझ तरकारी की तरह की एक चीज थी। और सलवा के बारे में आता है कि ये सलवातुन की जमा है, ये बटेर या बटेर से मिलता जुलता पिंड है, यानी कि आप समझ सकते हैं वेजिटेबल एंड मीट, दोनों चीजें। अब आपको ये भी मालूम है कि साइंटिफिकली ये बात भी प्रूव्ड है कि आपने गोश्त भी खाना है, साथ गोश्त के अंदर जो प्लस माइनस चीजें होती हैं उसको कवर करने के लिए आप साथ सैलड खाते हैं, या साथ आप सब्जी का इस्तेमाल करते हैं। जो भी खाना पकाने वाला है वो लाजमी तलकीन करता है कि गोश्त पकाओ तो साथ उसमें सब्जी डाल लो। जैसे आलू गोश्त बना लिया, इसी तरह टिंडे गोश्त बना लिया, इसी तरह और भी कई चीजें हैं जो गोश्त के साथ पकती हैं। क्यों जी? जी यस सर। सर। अच्छा, फिर ज्यादा अगर ना गोश्त का दिल करे सब्जी डालने को, करेले गोश्त बड़ा मजेदार बनता है। मैंने कहा जरा आपका टेस्ट तब्दील करे, क्योंकि खाने पीने की बातें भी होनी चाहिए। क्या ख्याल है जी? जी अल्लाह। सर। अच्छा, जरूरत हो ना अगर कि जी कढ़ाई खानी है, तो बाद में फिर बाद में ना वो सैलड का इंतजाम कर लेता है या रायते का इंतजाम कर लेता है। जो सैलड है उसके अंदर भी सब्जियां होती हैं, खीरा हो गया, गाजर हो गई, इस तरह ही वो सलाद के पत्ते हो गए। प्लस ये है कि अगर आप ये इस्तेमाल करते हैं रायता, तो रायते के इंग्रेडिएंट्स में आप जानते हैं 3-4 उसके
लाजमी वेजिटेबल्स होती हैं, मसलन जो है पुदीना हो गया, धनिया थोड़ा सा डाल लिया, सब्ज मिर्ची डाल ली, और वो बंद गोभी डाल ली। खवातीन बताएं जी, ये आप ज्यादा इसके एक्सपर्ट हैं, क्या सही कह रहा हूँ मैं? सर वो आजकल कहते हैं ना हेल्थी डाइट करनी है तो उसके लिए मीट लें आप सिर्फ, और उसके साथ वेजिटेबल खाएं बस। हाँ, मैंने वो रायते की आपसे तरकीब पूछी है, रायते की तरकीब सही बताइए। जी सर। अच्छा चले। कॉलेस्ट्रॉल भी बना दिया आपने साथ। हाँ जी। अच्छा, तो फरमाया वांजलना अलैकुमुल मन्ना वस्सलवा, कि तुम्हारे ऊपर हमने मन यानी कि वो खुम्बी सब्जी की तरह की एक चीज वो नाजिल की, वस्सलवा और बटेर नाजिल किया, यानी कि बटेर एक तरह का परिंदा था, वो आगे बैठ जाता था सहरा पे, उसको पकड़ते थे खा लेते थे। और फरमाया अल्लाह ताला ने कुलू मिन तय्यिबाती, जो पाकीज़ा चीजें हैं, यहाँ शर्त क्या लगाई है? ये अल्लाह ताला ने शर्त नबियों को भी लगाई है कि आपने कुलू मिन तय्यिबाती, पाकीज़ा चीजें खानी है। या अय्युहर रसूल, कि ऐ सारे रसूलों, तय्यिबात पाकीज़ा चीजें खानी है। और वामलू सालिहन, फिर तुमने नेकी के अमल करने हैं। नेकी का अमल खाने के लिए, नेकी का अमल करने के लिए जरूरी है कि आपका माल भी हलाल का हो, और जो हलाल माल से आप चीज लेकर आए वो भी हलाल हो। अगर आप बकरे का गोश्त, कोई आदमी बकरे का गोश्त खाता है हराम कमाई से, वो भी दुरुस्त नहीं है। और कोई आदमी खिंजीर का गोश्त खाता है हलाल कमाई से, वो भी दुरुस्त नहीं है। दोनों का हलाल होना जरूरी है कि माल का जरिया वो भी हलाल हो, और जब उसको लिया जाए तो वो चीज ली जाए जो तय्यबात में शामिल है, क्योंकि नबी अलैहिस्सलाम की कुरान मजीद के अंदर ये पोजीशन बयान अल्लाह ने की है कि युहिल्लु लहुमुत तय्यबात व युहर्रिमु अलैहिमुल खबाइस व यज़उ अन्हुम इसरहुम वल अगलाल अल्लती कानत अलैहिम, सूरह आराफ में, जहां पर ये है ना 155 नंबर आयत, 70 आदमियों वाली, उससे अगली आयत छोड़ दो, उससे अगली आयत 157 158 में अल्लाह ने जिक्र किया है कि अल्लज़ीना यत्तबिऊन रसूल नबी उम्मी अल्लज़ी यजिदूनहु मक्तूबन इंदहुम फित तौरात वल इंजील। उसके अंदर फरमाया कि ये नबी कौन है? ये तय्यबात को हलाल करता है और खबाइस को हराम करता है। तो यहाँ फरमाया कुलू मिन तय्यबाती, पाकीज़ा चीजों में से खाओ, मा रज़क़नाकुम, जो हमने तुम्हें दी। दूसरा मसला इससे क्या वाज़ेह हुआ कि इस्लाम तर्के दुनिया का नाम है, या दुनिया से फायदा उठा सकता है आदमी? बताएं जी। सर दुनिया से फायदा उठा सकता है। जी। सर दुनिया से फायदा उठा सकते हैं। जी, दुनिया के फायदा उठा सकता है, लेकिन ये ज़हन में रखिए कि उसकी एक हद है, उस हद से ज्यादा नहीं। वो हदें अल्लाह ताला ने बना दी हैं आपके लिए, तो आपने भी हर चीज की हद बनाई हुई है। एक खास वक्त के बाद आप खाना खाना छोड़ देते हैं, एक खास हद के बाद आप पानी का गिलास हाथ से छोड़ देते हैं कि इससे ज्यादा मैं नहीं पीना। इस तरह अल्लाह ने हद बनाई है, दुनिया हासिल करो, लेकिन अल्लाह के फराइज जो है उनको नहीं आप छोड़ सकते। इसलिए अल्लाह ताला फरमाता है निकाह करो, तुम्हारे बच्चे हो, बच्चों का निकाह कर दो, खाना खाओ, सैर के लिए निकल जाओ, इधर चले जाओ उधर चले जाओ, जो मर्जी करो, लेकिन अल्लाह ताला के फराइज, नमाज है तो नमाज पढ़नी है, बाहर निकलना है तो रास्ते का हक अदा करना है। हर चीज के अल्लाह ने रूल और रेगुलेशन बता दिए हैं। तो इसका मतलब है इस्लाम जो है मियर कोई ट्रेडिशंस का नाम या राइट्स का नाम नहीं है कि खास मजहबी रसूमात हैं उसको करो बस अल्लाह खैर सला, बल्कि पूरा कंडक्ट है, पूरा कोड है, जिसके अंदर हर चीज के लिए अल्लाह ताला ने असूल और ज़ाब्ते मुहैया किए हुए हैं। तो यहाँ फरमाया कुलू मिन तय्यिबाती, पाकीज़ा चीजों में सिखाओ, मा रज़क़नाकुम, जो हमने तुम्हें दी हैं। फिर वो पाकीज़ा चीजें हैं, उनके अंदर भी अल्लाह ताला ने कई चीजें ऐसी रखी हुई हैं कि जिनको अल्लाह ताला ने खाने का हुक्म तो दिया है तो वो हलाल, लेकिन उनका भी एक सेटअप बता दिया है कि इस वक्त तुमने नहीं खानी। उसमें दो चीजें हैं, प्याज और लहसुन। तो फरमाया प्याज और लहसुन, क्योंकि उनके अंदर बदबू होती है बड़ी अजीब सी, तो लिहाजा प्याज और लहसुन कच्चा खाकर मस्जिद में आने से मना कर दिया। ये देखिए कितना हमारा दीन है, आज हम इस दीन से ना काफी दूर हैं। वरना वो दीन जो हलाल चीज को रोक देता है कि इससे साथ वाले को तकलीफ होगी, अगर लहसुन और प्याज से तकलीफ होती है हालांकि वो हलाल है, तो बताइए सिगरेट वगैरह इसका क्या हुक्म होगा? सर ये तो बिल्कुल ही यानी कि मना किया है। आप अंदाजा लगाए ना कि सिगरेट पीना और उसकी प्रमोशन करना, फिर वो इश्तिहार लगाना, और फिर जनाब जी मुंह खोल कर दूसरे के पास बैठ जाना, वो दूसरा परेशान ही रहता है कि मैं किधर गुल बह गया। हालांकि अल्लाह ताला ने प्याज और लहसुन खाकर मस्जिद में आने से मना कर दिया है, और ये फरमाया कि अगर प्याज और लहसुन खाना ही है तो उसकी ना बू मार लो। और बू मारने का तरीका अरबों में ये राइज था कि डिप द ओनियन एंड गार्लिक, ठीक है, यानी कि सिरके के अंदर उसको ना डबोलो, ओनियन को यानी प्याज को, और गार्लिक यानी लहसुन को, उसको ना सिरके में डबोले ना, उसकी बू खत्म हो जाती है, मर जाती है। और ये सिरका वो होता है जो सिंथेटिक नहीं होता बल्कि नेचुरल होता है, ये मिल जाता है बाजार से आम। तो अगर आप प्याज लें
और प्याज को सिरके के अंदर डाल दें तो थोड़ी देर बाद आप देखेंगे उसकी बू जो है ना वो खत्म हो जाएगी, वो फिर खा के हम मस्जिद में जा सकते हैं। ये फरिश्तों को तकलीफ पहुंचती है इससे। इतना ज्यादा दीन जो है ना वो सोफिस्टिकेटेड है, इतना ज्यादा सफाई वाला दीन है। लेकिन अगर आप मुल्क की सूरत हाल पे गौर करें तो हमारे पार्क, हमारी सड़कें, हमारे जो है मोहल्ले, वो किस चीज का मंजर पेश कर रहे होते हैं। सर हर तरफ कचरा। हाँ जी, हर तरफ कचरा कुंडी बनी हुई है। शादी ब्याह के मौके पर पूरा पार्क जो है वो हम भर देते हैं खाना खा के, रैपर फेंक कर। तो ये चीजें इसके अंदर शामिल है जी, यानी कि इसका मतलब है पाकीज़ा चीजें खानी है, पाकीज़ा चीजें खाएंगे तब इबादत कबूल होगी। अगर पाकीज़ा चीजें आदमी नहीं खाता तो उसकी इबादत की कबूलियत पे सवालिया निशान लग जाता है। फरमाया वमा ज़लमूना, इन्होंने हमारे ऊपर जुल्म नहीं किया। जब आदमी जुल्म का काम करता है तो अल्लाह ताला का तो कुछ नहीं बिगाड़ सकता। अल्लाह ताला की कमी हो गई है, अल्लाह ताला की कुदरत कम हो जाती है, अल्लाह ताला की ताकत कम हो जाती है। फरमाया वमा ज़लमूना, इन्होंने हमारे ऊपर क्या जुल्म करना था, वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून, बल्कि ये अपनी जानों पर जुल्म करते रहे। कानू आया है यहाँ पर, ये अरबी जुबान का कायदा है, फेल मुजारे से पहले कानू आ जाए तो ये आदत को यानी कि इस्तिमरार को शुरू करता है। इसको कहते हैं माजी इस्तिमरारी, यानी कि ऐसा पास्ट टेंस जो हमेशगी वाला माना दे कि ये वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून, ये अपनी जानों पर जुल्म किया करते थे। दे यूज टू, यानी कि ये आएगा दे वर यूज टू, यानी कि उनकी आदत बन गई थी कि वो अपने आप को जुल्म में डालते थे और अपने आप को जुल्म करते थे। और ये जुल्म क्या होता है, अल्लाह ताला की शरीयत से बगावत करना, अल्लाह ताला के हुक्म से बगावत करना, अपनी मर्जी की चीजें मानना और अपने नफ्स की पैरवी करना। तो लिहाजा नफ्स की पैरवी करने से आदमी जो है वो जुल्म की तरफ आ जाता है। आगे फरमाया अल्लाह वहदहू ला शरीक ने, व इसकुल नदखुलू हाजिहिल करिया, जब हमने कहा कि इस बस्ती में दाखिल हो जाओ, फाकुलू मिनहा, और खाओ इसमें से, हईसु शे तुम रागतन, जहां से तुम चाहो, खुला जितना चाहते हो, जितना चाहते हो उतना खाओ। और वदखुलुल बाबा सुज्जदन, जब तुम दरवाजे में दाखिल हो तो सुज्जदन, ये अल्लाह ताला ने हालत को जाहिर किया है कि इसको इंग्लिश में कहते हैं एडवर्ब। एडवर्ब किसको कहते हैं, किसी फेल की हालत को जाहिर करना, जैसे रनिंग, तो आप कहते हैं ही वॉज रनिंग स्लोली, तो स्लोली जो है एडवर्ब है, एडवर्ब ऑफ मैनर, कि वो ऐसे भाग रहा था। फिर आप कहते हैं ही वॉज रनिंग क्विकली, वो तेजी से भाग रहा था। फिर आप मजीद तेजी के लिए ही वॉज रनिंग रैपिडली, वो बहुत तेजी से भाग रहा था। फिर आप कहते हैं ही वॉज रनिंग स्विफ्टली, वो बहुत ज्यादा तेजी से भाग रहा था। यहाँ पर भी अल्लाह फरमाता है दरवाजे में दाखिल हो सजदा करते हुए। आइए आयत है आयत नंबर 59, ये आपको पता है 58, कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि इस बस्ती में दाखिल हो जाओ। ये बैतुल मक़दस की बस्ती है, जो ये फलस्तीन वाली बस्ती। और अल्लाह ताला ने फरमाया कि इस बस्ती में दाखिल हो जाओ। और ये सूरह मायदा की आयत नंबर 21 के अंदर भी मौजूद है। इसको अर्ज़ मुक़द्दसा कहा गया है। या कौम इदखुलुल अर्ज़ल मुक़द्दसत अल्लती कतबल्लाहु लकुम, तो ये मेरी कौम दाखिल हो जाओ उस मुक़द्दस जमीन में जो अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए लिखी हुई है। तो अब ये साथ अल्लाह फरमाता है कि फ़कुलू मिनहा, खाओ उसमें से, हईसु शिअ्तुम रागदन, जहां से तुम चाहो। और वदखुलुल बाबा सुज्जदन, और दरवाजे में दाखिल हो जाओ सजदा करते हुए। तो ये हुक्म मुतशाबे है उस हुक्म से जो नबी अलैहिस्सलातु सर वस्सलाम को आवाज दिया ड्रॉप गया। हो रही है बार बार। आवाज सिग्नल की वजह से ड्रॉप हो रही होगी, अदरवाइज तो यहाँ ही है। जी, आवाज आ रही है अब सबको? जी सर। तो फरमाया जिस तरह अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को हुक्म है ना कि इज़ा जा नस्रुल्लाहि वल फथ व रअयतन नास यदखुलूना फी दीनिल्लाहि अफ़वाजा फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तगफिरहु इन्नहु कान तव्वाबा, कि जब अल्लाह ताला की मदद आ जाए, उसकी तरफ से नुसरत आ जाए, लोग दीन में दाखिल हो जाए, तो आपने अल्लाह ताला की हम्द बयान करनी है और अल्लाह ताला से गलतियों की माफी मांगनी है, बेशक वो गुनाहों को माफ करने वाला है। तो ये उससे मिलता जुलता हुक्म है कि अल्लाह ताला फरमाता है कि दरवाजे में दाखिल हो जाओ सजदा करते हुए, और कूलू हित्ततुन, और कहो हित्ततुन। ये लफ्ज है जिसका मतलब ये बनता है कि अल्लाह ताला तो हमें माफ फरमा दे। उसका अल्लाह ताला ने माल और आगे रिजल्ट भी बयान किया कि नगफिर लकुम खतायाकुम, कि अल्लाह हम तुम्हारी खताओं को माफ कर देंगे, ये जुमला बोलने की वजह से। अब अल्लाह ताला ने उनको हुक्म दिया था हित्ततुन पढ़ने का। इस के बारे में अल्लाह फरमाता है कि अगर ये पढ़ोगे तो इसका मतलब यही बनता है कि अल्लाह हमें माफ फरमा दे, तो हम तुम्हारी खुदाओं को माफ कर देंगे। और वसाना जीदू,
یہ فعل مضارع ہے، نزید اس سے پہلے سین، یعنی کہ ان قریب ہم احسان کرنے والوں محسنین کو زیادہ دیں گے۔ پہلے یہ بات سمجھنی چاہیے کہ محسنین کون ہیں؟ احسان کرنے والا وہ ہے جو اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا ہے خوبصورتی کے ساتھ، اور اس طرح جس طرح نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ انتا عبد اللہ کا انا کا تراہو، مشہور حدیث ہے، حدیث جبریل علیہ الصلوۃ والسلام، صحیح بخاری مسلم میں موجود ہے، حدیث کی تمام کتابوں میں موجود ہے، اور اس کا معروف نام ہے دی رپورٹ آف جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام، حدیث جبرائیل۔ اس میں بتایا گیا، نبی علیہ السلام نے بتایا احسان یہ ہے کہ اللہ کی عبادت کرو گویا کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو، یا کم از کم اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے۔ اچھا، احسان کا مطلب ہوتا ہے بیوٹیفیکیشن، کہ آپ اپنے اعمال کو خوبصورت کر کے اللہ کے آگے پیش کریں۔ اب اللہ تعالیٰ کی راہ میں مال دینا ہے تو کون سا مال دینا ہے؟ جو ردی ہو جائے، یہ وہ مال جو آپ کو پسند ہے وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنا ہے، کیوں جی؟ جی سر۔ جی سر۔ چوتھا پارہ شروع ہوتا ہے لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، کہ تم ہرگز نیکی کو نہیں پہنچ سکتے یہاں تک کہ تم اللہ کی راہ میں خرچ کرو وہ جس سے تم پیار کرتے ہو، جو تمہیں محبوب چیز ہے۔ اور جس طرح ہمارا بچہ اگر سب سے انٹیلیجنٹ ہے تو اسے کس علم کی طرف رہنمائی کرنی چاہیے؟ سر قرآن حدیث کے۔ ہاں جی۔ اور ایک چھوٹی سی گزارش آپ سے کر دوں کہ علم نا دو ہیں، قرآن و سنت سے ثابت ہوتا ہے کہ علم کی تقسیم اس طرح نہیں ہے کہ کچھ علم دینی ہے کچھ دنیاوی ہیں، اس تقسیم نے بھی بہت زیادہ مسئلہ پیدا کیا ہے۔ تو یاد رکھنا ہے آپ نے، علم قرآن و سنت کی روشنی میں دو طرح کے ہیں، ایک ہے علم نافع اور ایک ہے علم غیر نافع۔ ایک وہ علم ہے جو پروفٹ دیتا ہے، فائدہ دیتا ہے، پروفیٹیبل ہے، اور ایک وہ ہے جو ہارمفل ہے، نقصان دہ ہے۔ تو یاد رکھیے کہ علم کی یہ تقسیم نا ہمیں چھوڑنی پڑے گی، دینی اور دنیاوی۔ اس نے بہت زیادہ بگاڑ پیدا کیا ہے کہ دین والا دنیاوی علم نہیں حاصل کرتا، دنیاوی والا وہ دین کا علم حاصل نہیں کرتا، دونوں اپنے اپنے نا کشتی کے سوار بن جاتے ہیں۔ ہم نے فیصلہ کرنا ہے، ایک ہے علم نافع اور ایک ہے علم غیر نافع۔ ایک وہ علم ہے جو فائدہ دیتا ہے اور ایک وہ علم ہے جو فائدہ نہیں دیتا۔ ان دونوں علموں کے اندر اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ السلام نے فرق کیا ہے، فرمایا اللہم انی اسألک علما نافعا، اے اللہ میں تجھ سے علم نافع یعنی کہ جو فائدہ پہنچانے والا علم ہے اس کا سوال کرتا ہوں، اور فرمایا اللہم انی اعوذ بک من علم لا ینفع، اے اللہ میں پناہ میں آتا ہوں تیری اس علم سے جو فائدہ نہیں دیتا۔ تو ساری کلاس اس چیز کو ذہن نشین کرے اور لوگوں تک پہنچائے۔ علم کی دو کیٹیگریز ہیں، ایک ہے علم جو نفع دیتا ہے اور ایک علم جو نفع نہیں دیتا۔ اس کا مطلب ہے اگر آپ قرآن اور سنت کے عالم ہیں، قرآن اور سنت کا علم رکھتے ہیں، تو کوئی حرج والی بات نہیں ہے کہ آپ ڈاکٹر بھی بن جائیں، کیوں جی؟ جی سر۔ بالکل بالکل سر، ایسے ہی ہے۔ اب ہمارے یہاں والا کیا ہے، جو قرآن و سنت کا علم رکھتے ہیں وہ کہتے ہیں میں ڈاکٹر نہیں بننا، وہ دنیاوی علم ہے، اور جو ڈاکٹر بن جائے وہ کہتے ہیں میں نے قرآن و سنت سے سیکھنا، وہ دینی علم ہے۔ تو اس تقسیم نے بہت نقصان پہنچایا ہے۔ لہٰذا علم کی جائز صحیح درست تقسیم ہے، علم نافع جو اللہ کے نبی نے مانگا علیہ السلام، اور علم غیر نافع جو اللہ کے نبی نے جس سے پناہ مانگی ہے۔ تو صاف ظاہر ہے پناہ اچھی چیز سے مانگی جاتی ہے، بری چیز سے مانگی جاتی ہے۔ بری چیز سے۔ سر بری چیز سے۔ آپ اللہ دوسرا تعالیٰ کی سر پناہ میں ہماری آتے ہیں یا اللہ؟ سوسائٹی میں، جی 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 بتائیں۔ سر ہماری سوسائٹی میں یہ بھی نارم ہے نا کہ جو بچہ پڑھائی میں اچھا نہیں ہے اس کو جناب علی یہ دین کی تعلیم کے لیے بھیج دو، جو پڑھائی میں اچھا ہے اس کو انجینئرنگ اینڈ ڈاکٹرنگ کے لیے بھیج دو۔ وہی نا، تو وہ صاف ظاہر ہے کہ پھر اللہ تعالیٰ کے ساتھ نعوذ باللہ مذاق ہی ہو رہا ہے نا، کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارا امتحان لینا، تو صاف ظاہر ہے وہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا۔ دیکھیے، ایک ہے علم جو فائدہ دیتا ہے، ایک علم ہے جو نقصان پہنچاتا ہے۔ تو نقصان پہنچانے والے علم تو آپ کے سامنے ہی ہے۔ مثال کے طور پر یہ ڈرامے بنانا، فلمیں بنانا، فحاشی پھیلانا، یہ سارا کیا ہے؟ یہ نافع ہے، فائدہ پہنچانے والا ہے، کہ غیر نافع ہے، نقصان پہنچانے والا علم؟ ظاہر ہے آپ کہیں کہ نقصان پہنچانے والا علم پوری سوسائٹی کو جو ہے دباؤ برباد کر کے رکھتی ہے۔ لڑکوں کو، لڑکیوں کو، مردوں کو، عورتوں کو خوابوں میں لگا دیا ہے، وہ نا تصور آنکھیں بند کر کے کوئی ہیرو بنا ہوا ہے، کوئی ہیروئن بنی ہوئی، آنکھیں کھولتے ہیں تو وہی کچا مکان ہوتا ہے، وہی جناب جی اپنی کہہ رہی ہے تو اٹھ کے روٹی نہیں پکانی تم، وہ صاحب ساری وہ نا اس کے خوابوں کا محال جو ہے وہ دھڑام سے نیچے گر جاتا ہے، کیوں جی؟ ایسا ہی ہے۔ یس سر۔ اچھا، اب اس کا مطلب ہے آپ نا احسان کریں، جب بھی آپ اللہ کی عبادت کریں اس میں احسان، خوبصورتی، اور اس کی چھوٹی سی مثال دے کے ہم بات ختم کریں کیونکہ آگے کی کلاس کا ٹائم ہونے والا ہے۔ دیکھیے ہمارے ہاں میں
ब्यूटी पार्लर पे जाता हूँ, वो मैं वहाँ 3 घंटे 4 घंटे बैठता हूँ। और अगर शादी हो ना तो वो कुछ 3 4 सेशंस होते हैं, एक माइयों के लिए, एक मेहंदी के लिए, एक फलाने के लिए जी, एक इसके लिए जी। एग्री जी? जी सर। अच्छा, इसको कहते हैं ब्राइडल मेकअप। तो ब्राइडल मेकअप में क्या होता है कि खवातीन को, दुल्हन को तैयार करती हैं, पता नहीं कितने कितने घंटे, 6 घंटे और 8 घंटे, फिर उसके हाथों पे मेहंदी, पता नहीं क्या, वल्लाह वालों तो ज्यादा आप जानते हैं। अब ये सारा क्या है, ये जी एक ब्यूटिफिकेशन है। तो क्या ख्याल है, अल्लाह ताला के आगे आप अमाल पेश कर रहे हैं तो उसकी ब्यूटिफिकेशन की जरूरत ही कोई नहीं है। साफ ज़ाहिर है कि अल्लाह ताला जमील है और वो जमाल को पसंद करता है, तो जब भी अमल करें अल्लाह की राह में जो चीज़ है वो एहसान वाली होनी चाहिए। तो अल्लाह फरमाता है एहसान करने वालों को मैं ज्यादा दूं। अच्छा, इनको अब कहा था अल्लाह ताला ने हिद्दत उनको हो, इन्होंने अल्लाह ताला के हुक्म का मजाक उड़ाया। फबद्दल अल्लज़ीना ज़लमू, अल्लाह फरमाता है तो जालिमों ने बदल दी बात, कौलन गैर अल्लज़ी, जो उनसे कही थी वो बदल डाली। यानी कि जो कीला लहुम उनसे कही गई थी वो बात उन्होंने तब्दील कर दी। तो ये लोग हैं जालिम, जो दीन की बात को तब्दील करते हैं। तो बुखारी के अंदर हदीस मौजूद है जिसके अंदर वो कहते थे हिद्दत उनकी जगह ना हब्बतुन फी शारिही। पहली बात तो ये है कि ये ना पीठ के बल दाखिल हुए, इस तरह वो मजबूर आदमी नहीं दाखिल होता, मजबूर आदमी सड़क पे चलता है अपनी पीठ के बल, हाथों को जमीन पे रख के ना ऐसे घिसटता जाता है, ये उस तरह दाखिल हुए, सजदा करते हुए दाखिल नहीं हुए, अकड़े हुए थे और बहुत तकब्बुर था इनके अंदर। और दूसरा ये इन्होंने हिद्दत उनकी जगह पड़ा है हब्बतुन फी शारिही, यानी गंदम अपने दानों, गंदम अपनी बाली में, गंदम अपनी बाली में, हब्बा कहते हैं गंदम को, शार कहते हैं बाली को। इस नाफरमानी को अल्लाह ताला ने यहाँ पर एक तो ये जुल्म कहा है और ये आखिरी लफ्ज में इसको फिसक कहा है। इसका मतलब ये हुआ कि अल्लाह ताला के दीन को तब्दील करना ये बहुत बड़ा जुल्म और बहुत बड़ा फिस्क है। ठीक है जी। तो नबी अलैहिस्सलाम ने ये जो तफसीर है ना यहाँ पर रिजन, अल्लाह फरमाता है फानजलना, हमने नाजिल किया अल्लज़ीना ज़लमू, जालिम लोगों पर, रिजम मिनस समाई, आसमान से हमने अजाब नाजिल किया। और वो अजाब क्या था, ताउन का अजाब। ताउन क्या है कि जिस्म पर एक गिल्टी बनती है, आमतौर पर गर्दन प्लेग इसको कहते हैं, PLAGUE। उसके अंदर ये होता है कि गर्दन पे गिल्टी बनती है जिसके जरिए आदमी की ना रफ्ता रफ्ता उसकी मौत वाक़ हो जाती है। तो अल्लाह ताला ने यहाँ पर फरमाया फानजलना अल्लज़ीना ज़लमू रिजम मिनस समाई, कि अल्लाह ताला ने आसमान से उन पर नाजिल कर दिया अजाब, बिमा कानू यफसुकून, जो वो फिसक किया करते थे। इसका मतलब है दीन में नई बातें डालना, दीन के अंदर बिदात को फरोग देना। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मन आमिला अमलन लैसा अलैहि अमरुना फहुवा रद्दुन। सही बुखारी में फरमाया कि मन अहदस फी अमरिना हाजा मा लैसा मिनहु फहुवा रद्दुन, जो हमारे इस हुक्म में, इस काम में, इस शरीयत के अंदर नई चीज दाखिल करे तो वो रद्द है और मरदूद है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि क़यामत का दिन होगा, हौज़े कौसर पे मैं लोगों को पानी पिला रहा हूँ और एक बहुत बड़ी जमात दौड़ती हुई आएगी, फरिश्ते उसकी और मेरे दरमियान रुकावट कर देंगे। मैं पूछूंगा ये कौन लोग हैं, तो मेरी उम्मत के लोग, इनको आने, तो फरिश्ते कहेंगे इन्नका ला तदरी मा अहदसू बादका, ए नबी अलैहिस्सलाम आप नहीं जानते इन्होंने आपके बाद दीन में कौन कौन सी नई चीजें दाखिल कर दी थी। तो नबी अलैहिस्सलाम फरमाएंगे सोहकन लिमन गय्यर आबादी, इनको दूर कर दो, उस हर आदमी को मुझसे दूर कर दो जिसने मेरे दीन को मेरे बाद तब्दील कर दिया। नबी अलैहिस्सलाम ने दीन को बदलने से, आगे पीछे करने से मना किया और फरमाया कि ला तुतरूनी कमा अतरत नसारा अल मसीह इब्न मरियम, मेरी उस तरह तारीफ ना करना जिस तरह ईसाइयों ने ईसा की तारीफ की है, बढ़ा चढ़ा दिया, ज्यादा कर देना, कम कर देना। तो दीन में ज्यादती भी गलत है, कमी भी गलत है। हम ना ज्यादती के कायल हैं ना कमी के कायल हैं, बल्कि इस चीज के कायल हैं कि जो दीन अल्लाह के नबी ने दिया मिनो अन, बगैर किसी कम बेशी के, उस तरह का उस तरह आगे पहुंचा दिया जाए। तो लिहाजा बिदअत से बचना लाजमी और जरूरी है। ये बिदअत है कि अल्लाह ताला ने एक दीन की चीज दी हुई हो और हम उसको बिदअत की शक्ल देकर उसको तब्दील कर दें। तो ये जो बिदअती आदमी है इसको यहाँ पर जालिम भी कहा है अल्लाह ताला ने और फासिक भी करार दिया है। अब साफ जरा मैं और आप ये दोनों अल्फाज अपने लिए पसंद करते हैं? हाँ जी। नो सर। कोई आदमी पसंद नहीं करता जालिम और फासिक का लफ्ज। इसका मतलब है कि बिदअत इतना बड़ा गुनाह है, दीन में नई चीज दाखिल करना। आपको पता है जिस तरह ना एक स्टेप होता है दूसरा स्टेप तक पहुंच जाती है बात, तो बिल्कुल ऐसे ही है कि बिदत जो है ना वो आहिस्ता आहिस्ता आदमी को शिरक की तरफ ले जाती है। पहले बिदत है फिर शिरक है। जिस तरह ये जना और बदकारी है कि नजर नजर की हिफाजत बंदा ना करे तो आहिस्ता आहिस्ता वो जना और बदकारी तक पहुंच जाता है। बिल्कुल ऐसे ही अगर आदमी अपने दीन के अंदर सुन्नत की हिफाजत ना करे, बिदत में आ जाए, तो बिदत आहिस्ता आहिस्ता उसको यहदी
अलबिदअतु तहदी, जो बिदत है वो तहदी मतलब है हदायत देती है, उसको ले जाती है इला शिरक की तरफ ले जाती है। तो इसका मतलब है दीन में बिदात, जिस तरह हमारे मुआशरे के अंदर कई बिदात हैं वो आप जानते ही हैं। कईयों ने कोई ईद बना ली है, कोई कुछ कर रहा है, कोई ये काम कर रहा है, कोई दीन के नाम पर मैयत के घर जाके पता नहीं क्या कुछ खा रहा है, किसी ने कोई शुरू किया हुआ है। हर इलाके की अलहदा बिदत है, हर इलाके का अपना तरीका है, जबकि सुन्नत है यूनिवर्सल। सुन्नत जो है वो क्या है, इंटरनेशनल है, पूरी दुनिया में एक ही सुन्नत है, एक ही चीज है। लेकिन जो आप कमी पेशी देखते हैं वो देखते हैं बिदात के अंदर। और बिदात को पकड़ना भी बड़ा आसान है कि जो चीज नबी अलैहिस्सलाम से साबित ना हो, मा अना अलैहि व साहबी, जिस पर नबी अलैहिस्सलाम कायम रहे, उनके सहाबा कायम रहे, वो बात दुरुस्त है। हम अपनी मर्जी से कोई चीज बनाए तो वो इलाकाई हो जाएगी, इलाकाई चीज बिदत है, उसका दीन से कोई ताल्लुक नहीं है। तो लिहाजा यहाँ पर हम अपनी बात को खत्म करते हैं कि अल्लाह ताला ने ऐसे आदमी को जालिम करार दिया। नबी अलैहिस्सलाम की हदीस बड़ी मशहूर है, आपने बरा बिन आज़िब रजी अल्लाह तआला अन्हु को राहत की दुआ सिखाई। अल्लाह लका अस्लमतु व बिका अल्लाहुम्मा इन्नी वज्जहतु वजहिया इलैक। लंबी दुआ है, सही बुखारी के अंदर, सोने सोने के वक्त की। वो आपने फरमाया वबी नबी कल्लज़ी अरसलता, आखिर में उस दुआ की लंबी दुआ है, उसके अंदर आपने फरमाया कि आपने याद करो वबी नबी कल्लज़ी अरसलता। तो वो सहाबी ने जब दुआ दोहराई तो उसने नबी की जगह पढ़ दिया रसूल, वबी रसूली कल्लज़ी अरसलता, कि मैं ईमान लाया उस रसूल पर जो अल्लाह तूने नाजिल फरमाया भेजा है। अब बताइए नबी अलैहिस्सलाम रसूल नहीं है? हाँ जी। जी सर हैं। तो नबी सर अलैहिस्सलाम ने टोका उसको कहा कि मैं तेन की पढ़ाए थे, मैं तो ये नबी पढ़ाया, तो यहाँ का नबी का लफ्ज बोल, वापी नबी एक अल्लाह अरसा था। इसका मतलब है नबी अलैहिस्सलाम की बताई हुई दुआएं, आपकी बताई हुई इबादत वो काफी है और तौकीफी हैं। याद रखिए, तौकीफी समझ लें, तौकीफी का मतलब होता है दे आर डिटर्मिन्ड बाय अल्लाह सुब्हानहू व तआला। आप अगर तादाद पूरी करनी है, आखिरी सवाल आपसे करके तो बात खत्म करते हैं। 3+4, अगर आप मैथमेटिक्स जानते हैं तो मैथमेटिक्स में प्रॉपर्टी होती है कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी बताएगा आप में से किसी को पता हो, व्हाट इज कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी? सर 3+4 करें या 4+3 करें, आंसर एक ही Yeah, आना है। बिल्कुल। We say that if we 3+4, the same answer 4+3. Answer is the same. That is known as commutative property with respect to addition. And also 3 into 4 is equal to 4 into 3 means is equal to 12. This is commutative property with respect to multiplication. So that we write in the whole numbers and in the number system कि ये 4×3 कर लो, 3×4 कर लो। अगर सारे लोग समझना चाहते हैं आसान से, 100 का नोट ऊपर रखें, 50 का नीचे रखें, 150, 50 को ऊपर करके 100 का नीचे रखें, तब कितना है? 150। अब बोलो, तुझे भी बोलो जी, दो ही बोलन नहीं है स्टूडेंट है, बाकी किधर गए? हाँ जी, जी सर, मसला वो है। भी 150 ही होगा। 150 हुआ। अब जरा मेरा सवाल है आपसे, मगरब की रखते कितनी है फर्ज? 3 3 और ईशा की? 4 अगर आप ईशा की 3 और मगरब की 4 पढ़ लें तो 7 ही बनेगी ना? जी, लेकिन सर जैसे अल्लाह ने हुक्म दिया हमने तो वैसे ही पढ़ना है ना। हाँ बिल्कुल। अब ये याद रखें, रिजल्ट तो 7 ही है, लेकिन यहाँ पे नहीं चलेगा वो वाला कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, यहाँ पे नहीं चलेगी। उसकी वजह ये है कि कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी नहीं होल्ड करती बाद मुकामात पर। आप देख लें निकाह और रुखसती, या निकाह, आप बताइए निकाह और औलाद, या निकाह और दूल्हा दुल्हन का अलहदा होना, अब ये तरतीब कायम रहेगी या नहीं? नमाज और वुजू है, ये वुजू और नमाज है, पहले वुजू है कि पहले नमाज है? हाँ जी। वुजू है पहले। तो लिहाजा फिर नमाज 4×3 करें या 3×4 करें 7 बनेगा, लेकिन नहीं होगा। तौकीफी का मतलब होता है कि अल्लाह ने जैसे उसको रिजल्ट में कहा है हम वहीं रखेंगे उसको, तौकीफी इसको कहते हैं। याद रहेगी जी बात? तरतीब तरतीब के लिहाज से। हाँ जी, तौकीफ का मतलब होता है इबादत तौकीफी हैं। इसका मतलब होता है कि इबादत मैं अपनी मर्जी से नहीं बना सकता, इबादत अल्लाह की तरफ से बना दी गई हैं, बता दी गई हैं, उनमें कमी बेशी नहीं हो सकती। वी कैन नॉट मेक 6 प्रेयर्स, वी कैन नॉट मेक 2 जुमास, वी कैन नॉट मेक, इस तरह जितनी मर्जी एग्जाम्पल ले लें, को 3 ईदें हम नहीं बना सकते। अल्लाह ने जो बना दी हैं वही काफी हैं, उनमें हम ज्यादती नहीं कर सकते। ये है जी आज आपका सबक 59 तक। तो उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी।